बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कासम जिम्मेदारी अपने नायब को सौंप कर दो सिपाहियों के साथ सुल्तान महमूद गजनवी की तरफ रवाना हो गया। सुल्तान महमूद एक जगह पड़ाव किए हुए था। कासम पड़ाव में पहुंचा और सीधा सुल्तान की खिदमत में हाजिर हो गया और सुल्तान को सारी सूरत हाल और राजा अनदपाल से होने वाली गुफ्तगू तफसील से बता दी। सुल्तान ने कहा कि वाकई तुमने राजा अनद को कहा है कि हम लोग लड़ाई करने नहीं आए? कासम बोला, जी सुल्तान, मैंने ऐसे ही उसको कहा था। सुल्तान ने कासम से कहा कि मैं तुम्हारी दानिशमंदी की दाद देता हूँ, से ऐसा ही धोखा मिलना चाहिए था। मैं आज रात ही दरिया अबूर करूंगा। तुम्हारा हरावल पुल के पास पहाड़ों में छुपा रहेगा। तुम्हारी मदद के लिए एक और दस्ता भी आ जाएगा। बाकी फौज किसी और जगह से दरिया अबूर करेगी और अनंतपाल पर हमला करेगी। तुम मेरे पैगाम का इंतजार करना। इशारा मिलते ही तुम्हारा हरावल और दूसरा हिफाजती दस्ता कश्तियों का पुल पार करेगा। मैं नहीं बता सकता कि तुम्हारे सामने दुश्मन का फ्रंट होगा या अकब। तुमने अपनी अकल इस्तेमाल करनी है और कार्रवाई करनी है। अभी तुम पुल के पास वापस चले जाओ और एहतियात करना, तुम्हें या तुम्हारे किसी सिपाही को दुश्मन देख ना पाए। पुल पर नजर रखना, कोई भी आदमी, चाहे वो दरवेश हो या फकीर हो या कोई और, उसे पकड़ लेना, क्योंकि वो दुश्मन का जासूस हो सकता है। सुल्तान महमूद गजनवी ने फौरन अपने सिपा सालार अबू अब्दुल्ला को बुलाया और उसे बताया कि राजा अनंतपाल उन्हें दरिया पार नहीं करने देगा, क्योंकि वो दरिया के पार अपनी फौज लिए हैमदन है। फौरन ही माहीगिरों के रूप में खुद जाएं या किसी और सालार को भेजें और पता लगाएं कि दरिया का पाट किस जगह कम चौड़ा है। मुझे आज रात ही दरिया अबूर करके राजा अनंतपाल पर हमला करना है। सुल्तान ने कासम उमर से दरिया पार की जमीन के खदो हाल की तफसील भी मालूम कर ली थी। उधर राजा अनंतपाल ने अपनी फौज का कुछ हिस्सा कश्तियों वाले पुल के सामने खड़ा कर दिया। यह जगह उस मुकाम से जरा ही ऊपर थी जहां दरियाए काबल दरियाए सिंध में जाकर मिलता है। ये अटक का मुकाम है। मशहूर तारीख दानों में, जिनमें फरिश्ता, अतबी और गुरदेजी काबिल जिक्र हैं, लिखते हैं कि सुल्तान की फौज ने ऊपर जाकर उस जगह से दरिया अबूर कर लिया जहां दरिया का पाट कम चौड़ा और गहराई भी कम थी। सुबह का उजाला निखरने से पहले सुल्तान की फौज दरिया अबूर कर गई। उन्हीं तारीख दानों ने लिखा है कि यह बहार का मौसम था। राजा अनंतपाल को तवक्को नहीं थी कि मुसलमानों की फौज इतनी जल्दी दरिया अबूर कर लेगी। वो बेखबरी की नींद सोया हुआ था जब मुस्लिम फौज ने सुल्तान महमूद गजनवी की क़यादत में राजा अनंतपाल पर हमला किया। उसकी फौज अभी तैयार भी नहीं थी, फिर भी हिंदू फौज ने मुकाबला किया। अनंतपाल की वही फौज तैयारी की हालत में थी जो पुल के पास खड़ी थी। उसे ही जवाबी हमले के लिए बुला लिया गया। सूरज निकल आया था। कासम का हरावल बेताबी से इशारे का मुंतजिर था। उसने पहाड़ की ऊंची चोटी पर अपने दो आदमी बिठा रखे थे जो मैदान जंग की तरफ देख रहे थे। उन्होंने जब देखा कि हिंदुओं का जो दस्ता पुल की हिफाजत पर मामूर था वो जाकर जंग में मशगूल हो गया है, तो उन्होंने ऊपर से कासम को इशारा किया। कासम ने अपने दस्ते को अटैक का हुक्म दे दिया, साथ दूसरा दस्ता भी शामिल हो गया। उन्होंने तेजी से पुल क्रॉस किया और हिंदू फौज के अकब पर हमला कर दिया। हिंदुओं को चूंकि बेखबरी में लिया गया था, इसलिए उनकी कुव्वत मुदाफ़ियत खत्म हो गई और उन्होंने भाग जाना और जान बचाना ही बेहतर समझा। राजा अनंतपाल खुद भी मौका देखकर भाग निकला। उसका ताक़ुब भी किया गया, मगर वह भाग निकलने में कामयाब हो गया। बाकी हिंदू फौजी कुछ मारे गए, कुछ भाग गए और कुछ गिरफ्तार हो गए। मुअर्रख मोहम्मद कासम फरिश्ता की तहरीर के मुताबिक जो दस्ता राजा अनंतपाल के ताक़ुब में गया था वह उसका ताक़ुब करता हुआ दरियाए चिनाब के किनारे तक जा पहुंचा, मगर राजा अनंतपाल उनके आने से पहले दरिया पार कर चुका था। यह मुकाम उस दौर में सोदरा कहलाता था और अब उसे वजीराबाद कहते हैं। राजा अनंतपाल को गरीब से मल्लाहों ने अपनी कश्ती में दरिया पार कराया था। तारीख दानों ने उस मार्के को मार्काए दरियाए सिंध कहा है। दरियाए सिंध पर लड़ा जाने वाला यह मार्का अपनी नवैयत का एक अहम मार्का था। उस मार्के की कामयाबी के बाद मुसलमानों के लिए हिंदुस्तान की फतह के दरवाजे खुल गए। मार्के में हिंदू भगोड़ा फौज का ताक़ुब करते हुए सुल्तान की फौज भी बिखर गई थी, मगर सुल्तान ने हर तरफ कासत दौड़ाकर अपनी फौज को दरियाए जहलम के मशरकी किनारे पर जमा कर लिया। सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने सालारों को बुलाया और कहा कि मैं ये चाहता हूँ कि हम बजीराय की फौज से कोई टक्कर ना लें, क्योंकि इस मार्के में हमारी फौज थक भी चुकी है और हमारे पास अब सामान भी पहले से ज़्यादा हो गया है। अगर हम जंग करते हैं तो सामान की हिफाजत करना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगी। लिहाजा हमें अब सीधा मुल्तान पहुंचकर उस सांप का सर कुचलना है जो मुसलमानों के रूप में मुसलमान बनकर शैतान का किरदार अदा कर रहा है। वहां से फौज ने कूच किया तो भी कासम उमर का दस्ता हरावल में ही रखा गया। उसके इस मार्के में कुछ साथी भी शहीद हो गए थे।
तीसरे रोज कासम अपने दस्ते के आगे आगे जा रहा था। उसके साथ उसी इलाके के 2 गाइड भी थे, वो भी घोड़ों पर सवार थे। कासम को 400-500 गज दूर एक आदमी घोड़े पर सवार खड़ा नजर आया और कासम के दस्ते को देख रहा था। उस शख्स ने कासम के दस्ते को देखकर घोड़ा वापस मोड़ा और घोड़े को एड़ लगा दी। कासम के जहन में खतरे की घंटी बजी। उसने कहा कि हो सकता है ये बजी राय की फौज का आदमी हो और वो भेरा में इतला देगा कि सुल्तान की फौज आ रही है। उसे सुल्तान की नसीहत याद आने लगी कि कोशिश करना कि भेरा से दूर रहकर गुजरा जाए। कासम ने भेरा के मुतल्लिक गाइड से पूछा तो उन्होंने कहा कि भेरा नज़दीक ही है और ये सवार भेरा की तरफ ही गया है। कासम ने कहा कि तीरों कमान निकाल लो, ये शख्स जिंदा भेरा नहीं पहुंचना चाहिए। उसने अपने 2 सवारों को साथ लिया और उसके पीछे घोड़े दौड़ा दिए। वो घोड़सवार खासा दूर निकल गया था, मगर कासम और उसके साथियों के घोड़े बहुत तेज थे। फासला कम होता जा रहा था। फिर उन्हें दूर से कला के बुर्ज नजर आने लगे। अब फासला दोनों के दरमियान कम रह गया तो कासम ने तीर चलाने का कहा और कहा कि ये शहर जिंदा ना पहुंच पाए। कासम के दोनों साथियों ने चलते हुए घोड़ों पर खड़े होकर उस सवार पर तीर चलाने शुरू कर दिए। एक तीर सवार की पीठ में और दूसरा तीर घोड़े की पीठ पर लगा। तीर लगने की वजह से और तेज हो गया। कासम के सवारों ने और तीर चलाए, मगर इतनी देर में सवार दूर निकल गया था। तीर जाया हो गए। अब कले की दीवार सामने नजर आने लगी थी, जो आम कलों की निस्बत ज्यादा ऊंची भी थी। घोड़सवार शहर के दरवाजे में दाखिल हो गया। कासम और उसके साथियों ने घोड़े वापस मोड़े और अपने हरावल से आ मिले। राजा बजी राय अपने दरबार में बैठा हुआ था। उसे उसकी फौज का सिपा सालार, जिसे वो सेनापति कहा करता था, रिपोर्ट दे रहा था कि छापा मारू को गए हुए 1.5 महीना हो गया है, अभी तक सुल्तान महमूद गजनवी की फौज नहीं आई। उन्होंने अपने सामने वही नक्शा फैला रखा था जिसकी एक कॉपी उन्होंने आसम उमर को दी थी। उस नक्शे में उस रास्ते की निशानदेही की गई थी जिस पर सुल्तान ने अपनी फौज को लेकर आना था। बजी राय ने उस रास्ते पर अपने शब खून मारने वाले छापा मारों की खासी तादाद रवाना कर दी थी और उन्हें इलाके तकसीम कर दिए थे। राजा बजी राय हर रोज सुबह यह उम्मीद लेकर बेदार होता कि उसके छापा मारू ने सुल्तान की फौज पर शब खून मारने शुरू कर दिए होंगे, मगर हर रोज उसे मायूसी के सिवा कुछ हासिल ना होता। बजी राय ने अपने सेनापति को गुस्से से मुहातब करते हुए कहा, फिर सुल्तान की फौज कहाँ गई? पेशावर से इत्तला आई थी कि फौज चल पड़ी है, उसके बाद कुछ पता नहीं चला। सेनापति ने कहा कि मैं फिर आपसे कह रहा हूँ, तो आपको दाऊद बिन नसर ने धोखा दिया है, या सुल्तान का वो सालार जो दाऊद से मिला था उसने धोखा दिया है। मैंने कहा था कि मुसलमानों पर भरोसा मत करें। इतने में बजी राय को इतला दी गई कि अपना एक सवार आया है जिसकी पीठ में तीर उतरा हुआ है। बजी राय अभी कुछ कहने ही ना पाया था कि वो सवार अंदर दाखिल हो गया। उसकी पीठ में तीर उतरा हुआ था और उसके कपड़े खून से लाल हो रहे थे। सवार ने कपकपाती हुई आवाज में कहा कि मैंने मुसलमानों का एक दस्ता देखा है, उनमें से 3 सवारों ने मेरा पीछा किया। उन्होंने तीर चलाए, एक तीर मुझे लगा और दूसरा मेरे घोड़े को लगा। मेरा ख्याल है कि वो मुसलमानों का हरावल का दस्ता हो सकता है। बजी राय ने कहा कि ये है वो फौज जिसका हम इंतजार कर रहे हैं। उसने जख्मी को नजरअंदाज करते हुए सेनापति से कहा कि हम महमूद को इतनी मोहलत नहीं देंगे कि वो शहर का मुहासरा कर सके। उसकी फौज कूच की वजह से थकी हुई होगी, हम उसे रास्ते में ही रोकेंगे और शहर से दूर ही लड़ेंगे। जरा सी देर बाद सनक और नकारे बज उठे। भेरा की फौज में हड़बोंग मच गई। हाथियों की चंगाड़ सुनाई देने लगी। हजारों की तादाद में घोड़े हुनहनाने लगे। इर्द गिर्द की देखभाल करने वाले आदमियों को यह देखने के लिए दौड़ा दिया गया कि वो देखें कि मुसलमानों की फौज कहाँ तक पहुंची है। थोड़ी देर बाद इतला आ गई कि मुसलमानों की फौज शहर से 8-10 मील दूर से गुजर रही है। बजी राय ने हुक्म दिया कि फौज को उसी रास्ते पर जंगी तरतीब से चला दिया जाए। देखते ही देखते बजी राय की फौज शहर से निकल गई। कासम उमर ने वापस जाकर अपने हरावल दस्ते से पीछे जाकर अबू अब्दुल्ला को इतला दी कि दुश्मन के एक सवार ने हमें देख लिया था। हमने उसका पीछा किया, हमारा तीर उसे लगा, मगर वो जख्मी हालत में शहर में दाखिल हो गया। अबू अब्दुल्ला ने यह इत्तला सुल्तान को दी तो सुल्तान कुछ परेशान हो गया। उसने रस्त का काफिला वहीं रोका और उसके इर्द गिर्द हिफाजती इंतजाम करके कासम को ही वापस भेजा कि वो दुश्मन की फौज की नकलो हरकत का पता लगाए और सुल्तान को उसकी इत्तला दे। कासम उमर ने जो इत्तला दी थी वो वाकई तशवीशनाक थी। बजी राय भेरा शहर से 3-4 मील दूर से ही अपनी फौज को जंगी तरतीब में फैलाए
جس کے حد و حال سے وہ واقف تھا آگے بڑھ رہا تھا۔ اس نے اپنی فوج کے آگے جنگی ہاتھیوں کو ترتیب سے کیا ہوا تھا۔ سلطان محمود غزنوی نے اسی کی ترتیب کے مطابق اپنی فوج کو 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ ہاتھیوں کی کمزوری سے وہ واقف تھا۔ ہاتھی زخمی ہو کر اپنی فوج کے لیے وبال جان بن جاتا ہے، اسی لیے سلطان نے پیادہ فوج کو ہاتھیوں کے سامنے کیا۔ مسلمان پیادہ فوج نے تیروں اور نیزوں سے ہاتھیوں پر حملہ کر دیا۔ ہاتھی زخمی ہوئے اور پیچھے مڑے، مگر ان کے پیچھے دشمن کی کوئی فوج نہ تھی، اس لیے ہاتھیوں کے بھاگنے اور واپس ٹرن کرنے کے لیے میدان خالی تھا۔ سلطان محمود ایک جگہ کھڑا سارا جنگ کا منظر دیکھ رہا تھا۔ سلطان محمود غزنوی جہاں متفکر تھا، وہاں بجی رائے کی عقل پر اش اش کر اٹھا۔ سلطان نے پہلی بار ہاتھیوں کا اتنا دانشمندانہ استعمال دیکھا۔ بجی رائے کے ہاتھیوں اور سواروں سے مسلمان پیادوں کا زبردست جانی نقصان ہو رہا تھا۔ سلطان نے پیادوں کی مدد کے لیے ایک سوار دستے کو حملے کا حکم دے دیا۔ کم و بیش 1000 سواروں نے ہلہ بولا تو بجی رائے نے اس دستے کے پہلوؤں پر حملہ کرا دیا۔ مسلمان سوار اپنے پیادہ دستے کی مدد کو پہنچ ہی نہ سکے۔ ہندو بہت دلیری سے اور ان کے کمانڈر بڑی فہم و فراست کا مظاہرہ کر رہے تھے۔ سلطان نے بجی رائے کی فوج کے عقب میں دستے بھیجے، مگر بجی رائے نے اس کا بھی بندوبست کر رکھا تھا۔ اس کے دستوں نے سلطان محمود کے دستوں کو راستے میں ہی روک لیا اور کئی سمت سے ان پر ہاتھی دوڑا دیے۔ ہاتھیوں کے سوار تیروں کا می برساتے چلے آ رہے تھے۔ سلطان کے دستوں کا آگے بڑھنا مشکل اور پیچھے ہٹنا دشوار ہو گیا، اور اس بھیانک جنگ کے پہلے دن کا سورج غروب ہو گیا۔ سلطان محمود غزنوی کو شکست اور پسپائی صاف نظر آنے لگی۔ اس نے اپنے سالار ابو عبداللہ کو ساتھ لے کر دور کا چکر لگا کر بھیرا شہر کے قریب جا کر دیکھا کہ دشمن کی میدان جنگ سے توجہ ہٹانے کے لیے شہر پر حملہ کروایا جا سکتا ہے، مگر یہاں بھی بجی رائے نے مورچوں میں تیر انداز بٹھا رکھے تھے۔ اس دوران رات کو سلطان کی رسد پر حملہ ہو گیا۔ یہ مسلمانوں کا طریقہ تھا جو کفار نے اپنایا تھا۔ رات جاگتے گزر گئی۔ سلطان نے فجر کی نماز سے فارغ ہوتے ہی پیادہ فوج سے دشمن کے پہلو پر حملہ کروا دیا، مگر پیادہ کچلے گئے، کیونکہ جسے سلطان پہلو سمجھ رہا تھا وہ پہلو نہیں تھا۔ سلطان کا یہ پیادہ دستہ پھندے میں آ گیا۔ ابو عبداللہ نے قاسم بن عمر کے دستے کو پیادہ کی مدد کے لیے بھیج دیا۔ دستے نے ایک قسم کا خود کش حملہ کیا تھا۔ بے تحاشا کشت و خون ہو رہا تھا۔ مارکا بڑا ہی بھیانک تھا۔ مورخین کے مطابق دونوں فوجوں کا بے انتہا نقصان ہو رہا تھا۔ جنگ کا دوسرا روز بھی خونی سیلاب لانے والا دن تھا۔ اس دن میدان کی زمین لال سرخ ہو گئی تھی۔ ہر طرف شور و گل اور شور تھا۔ آخر یہ دن بھی بہت سے انسانوں کی جانوں کو اپنی آغوش میں لے کر ڈوب گیا۔ تیسرے دن کی لڑائی میں سلطان کی فوج آدھی رہ چکی تھی اور سلطان مایوس ہو گیا تھا۔ مشہور مورخ فرشتہ لکھتا ہے کہ سلطان اس حد تک مایوس ہو گیا تھا کہ اس نے جنگ بندی کا فیصلہ کر لیا، مگر جب اس نے اپنے سپاہیوں کو بے جگری اور بے خوفی سے لڑتے دیکھا تو اپنے محفوظہ کے دستے کو جنگ میں جھونکنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے اپنے محفوظہ کے دستے کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں فتح کے لیے اپنی جان اللہ کے حضور پیش کرتا ہوں، حملے کی قیادت میں خود کروں گا۔ سلطان کے الفاظ اور لہجے میں جادو کا سا اثر تھا۔ محفوظہ کے نعرے نے بھیرا کی زمین کو ہلا ڈالا۔ سلطان نے خود ان دستوں کی قیادت کی اور حلہ بول دیا، مگر بجی رائے نے یہ حملہ بھی ناکام بنا دیا۔ سلطان نے اپنے دستے پیچھے ہٹا لیے۔ بجی رائے اب دفاعی جنگ لڑ رہا تھا۔ سلطان محمود گھوڑے سے اترا اور 2 رکعت نفل نیت لیے۔ جب سلام پھیرا تو اچھل کر اپنے گھوڑے پر بیٹھ گیا اور بلند آواز سے بولا کہ اللہ نے مجھے فتح کا اشارہ دے دیا ہے۔ مسلمانوں آگے بڑھو۔ مسلمانوں نے نعرہ تکبیر کہا اور دوسرا حلہ بول دیا۔ مورخ فرشتہ لکھتا ہے کہ اب مسلمانوں کے تابڑ توڑ حملوں سے بجی رائے گھبرا گیا۔ جب سلطان سجدے میں اللہ کے حضور گڑ گڑا رہا تھا، ادھر بجی رائے اپنے پنڈتوں کے درمیان کھڑا اپنے کسی دیوتا کے آگے رو رہا تھا۔ بجی رائے کی بھی آدھی سے زیادہ فوج ماری گئی تھی اور جو باقی بچ گئی تھی وہ تھکاوٹ سے چور ہو چکی تھی۔ بجی رائے کو مسلمانوں کے دوسرے حلے کی خبر ملی تو وہ اپنے بت کے پاؤں چوم کر میدان میں آ گیا۔ اسے میدان جنگ میں ایک بہت ہی بلند آواز سنائی دے رہی تھی، مسلمانوں فتح یا موت، مسلمانوں یہ بتوں اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جنگ ہے، یہ ایک مذہبی جنگ ہے۔ اسلام کے سپاہیوں، تمہارے بھاگنے کے لیے کوئی جگہ نہیں، ڈٹے رہو، لڑتے رہو، شہید ہو جاؤ، مگر ہتھیار نہ ڈالنا۔ اب مسلمان جذبے کی جنگ لڑنے لگے اور قیادت سلطان خود کر رہا تھا۔ سپہ سالار ابو عبداللہ سلطان کے پہلوؤں اور عقب کا خیال رکھے ہوئے تھا۔ مسلمانوں کی تعداد تھوڑی رہ گئی تھی اور دوسرا خطرہ یہ تھا کہ سلطان جذبات اور جوش میں آ گیا تھا۔ ابو عبداللہ نے جنگ کے میدان کے احوال
اور حقائق پر بھی نظر رکھی ہوئی تھی۔ وہ دائیں بائیں سے دشمن پر حملے کراتا رہا۔ اس طرح سلطان کا یہ حملہ کامیاب رہا۔ بجی رائے نے جو دستے شہر کی حفاظت کے لیے ارد گرد پھیلا رکھے انہیں بھی جنگ میں جھونک دیا اور سورج غروب ہو گیا۔ اگلے روز بجی رائے کا جھنڈا کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کی فوج بکھر گئی تھی۔ ابو عبداللہ نے شہر پر یلغار کر دی۔ شہر کے دروازے توڑ دیے گئے۔ بجی رائے لاپتہ تھا۔ آخر وہ شہر سے کچھ دور وسیع نشیب میں مسلمان سواروں کو مل گیا۔ انہوں نے اسے ہتھیار پھینک کر اپنی حوالگی کا کہا۔ اس کا محافظ دستہ اسے چھوڑ کر فرار ہو گیا۔ بجی رائے نے اپنے آپ کو مسلمانوں کے حوالے کرنے کی بجائے اپنے پیٹ میں تلوار گھونپ دی۔ سلطان کی فوج نے 280 ہاتھی زندہ پکڑے اور پھر سلطان بھیرا میں داخل ہو گیا۔ حد تک میدان میں لاشیں ہی لاشیں تھیں۔ ان میں زخمی بھی تھے اور مردہ بھی۔ رات کو لاشوں کے درمیان مشعلیں ادھر ادھر گھومتی نظر آ رہی تھی۔ ایک جگہ قاسم عمر زخمی پڑا ہوا تھا۔ اسے ایک لڑکی کی آواز سنائی دی، قاسم، قاسم زندہ ہو تو بولو۔ بھیرا کی وہ رات آج کی راتوں کی طرح پرسکون اور خاموش نہیں تھی۔ 975 سال پہلے بھیرا کی اس رات کے چاند کا رنگ بھی لال تھا۔ اس چاند کے آگے محمود غزنوی کی فوج کے گھوڑوں اور پیادوں کی 3 دنوں اور راتوں کی لڑائی سے اڑنے والی گرد نے پردہ سا ڈال رکھا تھا۔ آج وہاں خون کا نشان تک نہیں رہا۔ جن شہیدوں کو وہاں دفن کیا گیا تھا ان کی ہڈیاں تک کبھی کی بھیرا کی خاک میں مل گئی ہیں، اور اس خاک میں سے پاکستان کا خمیر اٹھا ہے۔ یہ سرزمین اللہ کے ان سپاہیوں کے خون سے دھلی ہوئی ہے جو یہاں کے رہنے والے نہیں تھے، بہت دور سے اسلام کا چراغ جلانے کے لیے لے کر آئے تھے۔ وہ غزنی کی زمین کے سپوت تھے جنہوں نے بھیرا کی ان مسجدوں میں اذانیں دیں جنہیں ہندوؤں نے مسلمانوں کی دل آزاری کے لیے استبل اور بت خانے بنا رکھا تھا۔ انہوں نے محمد بن قاسم کے نعروں کو زندہ کیا۔ زخمی مجاہد کراہتے تھے تو یہی گمان ہوتا تھا کہ ان کے سینوں سے اللہ اکبر کے نعرے نکل رہے ہوں، اور جب کسی زخمی مجاہد کے جسم سے روح نکلنے لگتی تو وہ اپنے عزیزوں کا نہیں بلکہ اللہ کا نام لیتا تھا۔ لا ریب ایمان والے تھے، وہ جذبہ اسلام سے سرشار تھے۔ وہ تراشے ہوئے ان پتھروں کے بتوں کو ضرب کلیمی سے توڑنے آئے تھے جنہیں گنگا جمنا کے پجاریوں نے خدا بنا رکھا تھا۔ وہ اسلام کی ان بیٹیوں کی پاسبانی کے لیے آئے تھے جنہیں ہند کے راجاؤں نے اور ہندو رعایا نے اپنی لونڈیاں سمجھ رکھا تھا۔ 975 سال پہلے اسلام کے ان پاسبانوں کے جسم سے لہو نکل گیا تھا اور وہ زندہ سلامت تھے۔ وہ لاشوں کو اور زخمیوں کو مشعلوں کی روشنیوں میں پہچان پہچان کر اٹھا رہے تھے۔ دور دور تک پھیکی پھیکی مشعلوں کی روشنی کے دیے تیر رہے تھے۔ دونوں فوجوں کے زخمیوں کی آہو بکا اور زخمی گھوڑوں ہاتھیوں کے شور و گل میں ایک لڑکی کی آواز ابھر رہی تھی، قاسم، قاسم زندہ ہو تو بولو، مجھے آواز دو۔ وہ ہاتھ میں مشعل لیے ادھر ادھر بھاگ رہی تھی۔ قاسم بن عمر اسی موت کے میدان میں کہیں زخمی پڑا ہوا تھا۔ اس کا سارا جسم چھوٹے بڑے زخموں سے کٹا ہوا تھا۔ سے دور کی یہ آواز، قاسم، قاسم زندہ ہو تو بولو، کبھی کبھی سنائی دے جاتی تھی۔ اسے یہ آواز گرد اور لہو میں تیرتی ہوئی محسوس ہوتی تھی۔